बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट राना अहमद, आपके चैनल वेलिएंट पाकिस्तान के साथ। नाज़रीन, मुल्की सियासत के ऊपर तो हम बाद में आएंगे। पहले हम आज के सबसे बड़े जो मईशत का क्या कहेंगे कत्ल किया गया है या उसके साथ ज़्यादती की गई है, ये अब आप खुद फ़ैसला कर लें। मेरी नज़र में तो ये कत्ल ही है कि तमाम लोग इस वक्त, तमाम सियासी जमातें A to Z, इसमें तमाम जमातें शामिल हैं, हमारी मईशत का कत्ल करने के दर पे हुई हैं। आज डॉलर मुल्की सतह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। डॉलर 225 रुपए को क्रॉस कर गया है। कहाँ ये डॉलर आज से 5 साल पहले 100 रुपए के ऊपर मौजूद था। इस खींचातानी सियासत की रस्साकशी के अंदर ये डॉलर कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया गया। आज से 3 माह पहले ये डॉलर 178 पर मौजूद था और इस सियासी रस्साकशी में ये डॉलर अगले 50 रुपए को भी क्रॉस कर गया। अब इस वक्त जो सूरत हाल सियासत के ऊपर बनी हुई है, उसके अंदर आपकी मईशत जो तबाह हो रही है, इसके ऊपर कौन सोचेगा? ये हुक्काम बाला, ये सियासतदान, ये अगर नहीं सोचेंगे तो कौन सोचेगा? आप या हम तो नहीं सोच सकते। हम माशी कत्ल गारित के अंदर शामिल नहीं हैं। हम तो अपने खून पसीने से कमाए हुए पैसों से टैक्स देते हैं। उन टैक्सों से ये हुक्मरान अपना पेट भरते हैं, अपनी गाड़ियाँ चलाते हैं, अपने घरों के बिल भरते हैं, अपने बच्चों के पेट पालते हैं। हमसे और क्या क्या कुर्बानी लेना चाह रहे हैं? आज की रस्साकशी में जो पंजाब असम्बली के ऊपर चल रही है इस वक्त, जो हॉर्स ट्रेडिंग का बाज़ार गर्म किया गया है, जो करोड़ों रुपयों की बोलियां लगाई जा रही हैं, जो बोरियों के मुंह खोले जा रहे हैं, जो एक दूसरे की टांगें खींचने के लिए नंबर गेम के ऊपर खेला जा रहा है, ये बेसिकली हमारे मुल्क की बुराइयां की जा रही हैं। हमारे मुल्क का दुनिया में मजाक उड़ाया जा रहा है। आज कहा जा रहा है कि जी नून लीग हॉर्स ट्रेडिंग कर रही है, PDM हॉर्स ट्रेडिंग कर रही है, पीपल्स पार्टी हॉर्स ट्रेडिंग कर रही है, जरदारी साहब से सियासत का खड़ा लाहौर में लगा लिया है, इमरान खान साहब भी लाहौर बैठे हुए हैं। कौन सी सियासी जमात है जिसके लीडर इस वक्त लाहौर में नहीं बैठे? इस तख्ते पंजाब ने लोगों के दिलों में, इन सियासतदानों के दिलों में क्या डाल दिया है? क्या पैसा ही सब कुछ है? क्या हम जैसे लोग, आप जैसे लोग, ये अवाम, इसकी कोई अहमियत नहीं है? इस वोट की कोई अहमियत नहीं है? हम वोट के ज़रिए अपने नुमाइंदे इलेक्ट करके असम्बलियों तक पहुंचाते हैं और ये लोग चंद रुपयों की खातिर अपनी इज़्ज़त बेचकर और दूसरी पार्टियों के हक़ में बैठ जाते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि उसके अंदर नून लीग के लोग बैठते हैं, उसके अंदर पीपल्स पार्टी के लोग बैठते हैं, उसमें PTI के लोग बैठते हैं। ये सारी जमातें एक नंबर गेम के लिए, पैसा कमाने के लिए सिर्फ एक दूसरे की टांगें खींच रही हैं। क्या पैसा ही सब कुछ है? हमारे नज़रिए के मुताबिक जो भी लीडर चुन के असेंबली तक पहुंचाया जाता है, उसके ऊपर फ़र्ज़ है कि वो हमारे लिए काम करे, वो कौम के लिए काम करे, वो इस मुमलिकत खुदादाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लिए काम करे, ना कि सिर्फ अपनी जेब भरने के लिए काम करे। कल के खेल के ऊपर अगर आप गौर करें, जो कल इलेक्शन होने जा रहा है, मेरी नज़र में तो एक इलेक्शन ही है कि तख्ते पंजाब की सीट क्या वज़ीर आला जो इस वक्त हमज़ा शहबाज हैं वो रहेंगे या नए वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब बनेंगे। परवेज़ इलाही साहब क्योंकि ख़ुद काफ लीग की नुमाइंदगी कर रहे हैं, उनके पास 10 सीटें हैं, PTI के साथ इत्तेहाद में हैं, PTI के पास इस वक्त 167 सीट्स मौजूद हैं। तो इस लिहाज से टोटल कुल मिला के इन लोगों की सीटें और 9 मुंतखब अरकान की सीटें, जो उनकी 15 सीटें, इन्होंने 14 सीटें में इस वक्त इनके पास हैं, वो शामिल करेंगे तो ये इनके पास 187 का गेम इनके पास बनता है।
اور نون لیگ اور اس کے اتحادی جماعتیں جو پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں ہیں وہ ان کے اندر اگر آپ شامل کریں تو ان لوگوں کے پاس اپروکسیمیٹلی 180 سیٹس موجود ہیں. اچھا 2 پی ٹی آئی کے لوگ تو لوٹے ہو چکے ہیں عوام کی نظر میں, عوام نے ان کے اوپر ٹھیک ٹھاک لوٹے بھی برسائے ہیں اور ان کو برا بھلا بھی کہا ہے, لیکن اس کے باوجود اس وقت جو خبریں سننے میں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کے 14 اراکین کم پڑ رہے ہیں. اب وہ کیسے کم پڑ رہے ہیں یہ تو کل جب ووٹنگ ہوگی وزیر اعلیٰ کے لیے سامنے آئے گا. ادھر نون لیگ کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ان کے بھی کچھ اراکین کم پڑ رہے ہیں, پہلے ہی ان کے پاس کم ہیں اور ان کے پاس کم پڑ رہے ہیں. تو یعنی دونوں طرف سے رسہ کشی اور ہارس ٹریڈنگ اور بوریاں اور یہ اور وہ سب کچھ کھولا جا رہا ہے, کیا کچھ نہیں کیا جا رہا. لیکن اس دوران یہ بھول گئے ہیں کہ ملک کی معیشت کس تباہی کے دہانے پہ کھڑی ہے. غریب ایک وقت کی روٹی کھانے کو بھی تنگ ہو گیا ہے. وہ گھر سے باہر نکلتا ہے تو یہ سوچتا ہے کہ میں آج کما کے کچھ گھر جاؤں گا, لیکن شام کو جب گھر جا رہا ہوتا ہے تو وہ اس کو یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ میں گھر کا آٹا لے کے جاؤں, گھر کا گھی لے کے جاؤں, یا بل کے لیے پیسے جمع کروں, یا گھر کا کرائے کے لیے پیسے جمع کروں. یہ ہم ہر عوام کا ہر بندہ اس معاشی فکر کے اندر مبتلا ہے. ہر چیز اس وقت آپ کی سیاست سے جڑی ہوئی ہے. آپ کی سٹاک مارکیٹ کریش ہو چکی ہے سیاست کی وجہ سے. خدا را اس سب کو بند کریں اور ملک کے لیے سوچیں. وزیر اعلیٰ جو بھی بنے, وزیر اعظم جو بھی رہے, جس جماعت کا بھی ہو, لیکن ان کو چاہیے یہ کہ وہ ملک کے مفاد میں سوچیں, نہ کہ صرف اپنی جیبوں کے بارے میں سوچیں. آپ ہم لوگوں کے الیکٹڈ نمائندے ہیں, آپ ہم لوگوں کے لیے اس کرسیوں پہ بیٹھے ہیں. اگر عوام ہی آپ کو ووٹ نہیں دے گی تو آپ کو یہ کرسی کون دے گا؟ اگر ایک شخص بھی ووٹ نہ دے تو کیا آپ کرسی پہ بیٹھ سکتے ہیں؟ آج پی پی 7 صرف 49 سیٹوں سے اوپر گیا ہے. کیا 50 ووٹوں کی اہمیت نہیں ہے؟ یہ 50 ووٹوں سے کیا بندہ ایک ووٹ سے بھی جیت کے آگے آ سکتا ہے؟ تو ان ووٹوں کی وجہ سے ہی آپ لوگ کرسی اقتدار پہ بیٹھتے ہیں. تو آپ کم از کم اس چیز کو سوچیں کہ ملک کے مفاد میں کیا چیز بہتر ہے. اس ہارس ٹریڈنگ کا انجام اللہ جانے کیا ہوگا, کل کیا چیز سامنے آئے گی, کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا. کیونکہ تمام جماعتوں کے سربراہ اس وقت لاہور میں بیٹھے ہیں اور تخت پنجاب پہ نظر سب کی ہے کہ کل اس تخت پنجاب کا کرسی صدارت کون سنبھالتا ہے. یہ تخت پنجاب نہیں, بیسیکلی پورے پاکستان کی جنگ ہے. کیونکہ اگر پی ٹی آئی کے پاس تخت پنجاب بھی آ جاتا ہے, کے پی کے تو آلریڈی ان کے پاس ہے, وفاق میں حکومت چلنا بہت مشکل ہو جائے گا. لیکن عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ کوئی تو ہو, سب کو آزما لیا, یہ بھی تو کچھ ثابت کر کے دکھائیں. ہم ان کو الیکٹ کر کے اسمبلی تک پہنچائیں, اگر یہی آج لوٹے ہو جائیں گے تو پھر کیا رہ جائے گا؟ تو خدا کے لیے ہم میری تمام ارکان سے جو پنجاب اسمبلی کے یا کسی بھی اسمبلی کے رکن ہیں, ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنی جیب کو نہ سوچیں, اس ملک کے مفاد میں سوچیں. اور تخت پنجاب جس کا بھی ہو, لیکن اپنے لیے نہ سوچیں, اس عوام کے لیے سوچیں, اس مہنگائی سے پسی ہوئی غریب عوام کے بارے میں سوچیں. اپنا خیال رکھیے گا. کل تک کے لیے مجھے اجازت دیں. چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں. السلام علیکم.